सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं अर्ज कर रहा था, नेक बीवी की निशानी, ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा या अपनी मेरी बात नहीं है, ये मेरे आका का फरमान है जो मैं आप तक पहुंचा रहा हूँ। नेक बीवी की निशानी ये है कि शौहर के हुक्म की तामील करे। नेक शौहर की निशानी क्या है, उसको भी मेरे आका ने इरशाद फरमाया। नेक शौहर की निशानी ये है कि जब वो कमाए और घर में जो चीज खुद खाए वो अपनी बीवी के लिए भी रखे, यानी शौहर जो अपने लिए पसंद करता हो वही खाना अपनी बीवी के लिए भी पसंद करे, वही खाना उसे भी खिलाए। जो कपड़ा अपने लिए पसंद करता हो वही लिबास अपनी बीवी के लिए भी पसंद करे। और अल्लाह ने कुरान में इरशाद भी फरमाया है कि औरत मर्दों के लिए लिबास है और मर्द औरतों के लिए लिबास है। इसका मतलब क्या है, मफ़हूम क्या है? अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाया है कि औरत मर्द का लिबास है और मर्द औरत का लिबास है। इसका मतलब क्या है? औरत मर्द का लिबास, मर्द औरत का लिबास। सबसे ज्यादा करीब अगर कोई रहता है तो वो उसका शौहर है, या कोई रहती है तो वो उसकी बीवी है जो अपने शौहर से करीब रहती है। माँ भी है, बहन भी है, भाई भी है, रिश्तेदार भी हैं, सब लोग मोहब्बत करते हैं। सबका अलग अलग मकाम है, सबके अलग अलग दर्जे हैं। मिसाल के तौर पे हमारे कारी साहब हैं कि हमसे मोहब्बत करवाते हैं, लेकिन जितना करीब मेरा ये लिबास है इतना करीब ये नहीं है। जितना करीब मेरा ये लिबास है उतना करीब ये नहीं है। जितना करीब मेरा लिबास है, माँ बाप या भाई बहन सब मोहब्बत करते हैं, लेकिन उतना करीब वो नहीं है। गुर्बत का सबसे ज्यादा हक किसको हासिल है? इस लिबास को। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में इरशाद फरमाया कि औरत मर्द के लिए लिबास है और मर्द औरत के लिए लिबास है। यानी जितना करीब ये रहता है कोई और नहीं रहता, एक दूसरे की गुर्बत यही जानते हैं। और दूसरी खासियत इस लिबास की ये भी है कि एक दूसरे की पर्दा पोशी भी करता है। मेरा जिस्म बरहना हो आप देखें, लेकिन मेरे जिस्मों के अंदर जो ऐब है इस लिबास ने छुपा रखा है। ये लिबास छुपा रखा है। मियाँ बीवी एक दूसरे के ऐब को जानते हैं, मियाँ बीवी एक दूसरे के ऐब को जानते हैं, लेकिन एक दूसरे के ऐब को छुपा रखे हैं। इसीलिए अल्लाह ने उन्हें एक दूसरे का लिबास कहा है कि मियाँ बीवी के लिए और बीवी मियाँ के लिए लिबास है। ये कुर्बत इस कपड़े को हासिल है। इसीलिए नेक शौहर की पहचान ये है कि जो अपने लिए पसंद करे वो अपनी बीवी के लिए पसंद करे, जो खुद खाए अपनी बीवी को खिलाए। और आका इरशाद फरमाते हैं कि अगर किसी, चूंकि इंसान खता का पुतला है, औरत टेढ़ी पसली से पैदा की गई है तो हम उसे मुकम्मल सीधा नहीं कर सकते। अगर ज्यादा सीधा करने की कोशिश करोगे तो वो टूट जाएगी, क्योंकि वो टेढ़ी पसली से पैदा की गई है। इसीलिए उसे सीधा करने की कोशिश मत करो, उसे सीधा करोगे तो टूट जाएगी। औरत या मर्द कोई भी इंसान हो खता का पुतला है, मासूम तो नहीं है ना। गुनाह हमसे भी होंगे, आपसे भी होंगे, गलती हमसे भी होती है, आपसे भी होती है। आका इरशाद फरमाते हैं अगर तुम्हारी बीवी से, तुम्हारी शरीके हयात से कोई गलती हो जाए तो अगर तुम डराने के लिए उसे मारो तो उसके चेहरे पर न मारो, उसके चेहरे पर न मारो। अव्वलन तो मारने का हुक्म ही नहीं है, अव्वलन तो मारने, लेकिन तंबीह के तौर पे अगर उससे गलती हो रही है, तंबीह के तौर पे अगर तुम मारते हो तो कभी भी अपनी बीवी के चेहरे पर न मारो। ये मैं नहीं कह रहा, हमारा आपका फरमान नहीं, किसी आलिम का, मुफ्ती का कौल नहीं। मेरे आका इरशाद फरमा रहे हैं कि अगर उससे कोई गलती सरकत हो जाए, कोई गुनाह हो जाए, तो उसे अगर तुम तंबीहन मारते भी हो तो उसे चेहरे पर न मारो।
یہ نیک شوہر کی پہچان میرے آقا نے ارشاد فرمایا ہے۔ اگر یہ دونوں باتیں جو نیک بیوی کی پہچان میں نے آپ کو بتایا، نیک شوہر کی پہچان جو میں نے آپ کو بتایا، اگر یہ دونوں باتیں معاشرے میں عام ہو جائے اور ان دونوں باتوں پر شوہر اور بیوی دونوں عمل کرنے لگے تو ہزاروں گھر جو آج ٹوٹ رہے ہیں، طلاق کی جو نوبتیں آ رہی ہے، آپس میں جو جھگڑے ہو رہے ہیں، ایک دوسرے رشتہ داروں سے خراب ہو رہے ہیں، ان باتوں پہ عمل کرنے کی وجہ سے وہ ہزاروں گھر جو ٹوٹ رہے ہیں ٹوٹنے سے محفوظ ہو جائیں گے۔ لیکن چونکہ آج ہماری ماں بہنیں ان باتوں پر عمل ہی نہیں کرتی، نہ ہم خود عمل کرتے ہیں ان باتوں پر، ہم اپنی بیوی کو لونڈی اور غلام سمجھتے ہیں، ہم اپنی بیوی کو لونڈی اور غلام سمجھتے ہیں، اور ہماری بیویاں جو ہیں، عورتیں بھی جو ہیں، اپنے شوہر کو، شوہر کے حقوق جو ہے، جو شوہر کا حق ہے وہ حق ادا نہیں کرتی ہے، جس کی وجہ سے آپس میں لڑائیاں ہوتی ہیں، تونے ہوتے ہیں، اور جن کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ میاں بیوی میں طلاق کے نوبت واقع ہوتی ہے اور ایک بسی بسائی دنیا گزر جاتی ہے۔ صرف ایک گھر کا معاملہ نہیں ہوتا، اس سے کئی رشتہ داری جڑی ہوتی ہے، کئی رشتے منسلک ہوتے ہیں جو رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ آج اگر ہماری ماں بہنیں ان باتوں پر عمل کریں کہ ہمارے شوہر کا جو حق ہے، حقوق ہے، ہم اسے ادا کریں، اور ہمارے بھائی اگر ان باتوں پر عمل کر لیں کہ ہمارے اوپر جو ہماری شریک حیات کا جو حق رکھا گیا ہے، ہم اسے اس طریقے سے اس کے حق کو ادا کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی ہمارا معاشرہ ایک خوشگوار معاشرہ ہوگا۔ کیونکہ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تمہارے شوہر تمہیں کسی چیز کے بارے میں حکم دے تو بغیر اس کے حکم کے تم گھر سے قدم بھی نہیں نکال سکتے۔ شوہر اگر تمہیں منع کرے کہیں جانے کے لیے تو تمہیں اس کی باتوں پہ عمل کرنا ہے۔ بغیر شوہر کی اجازت کے عورت گھر سے قدم نہیں نکال سکتی، بغیر شوہر کی اجازت کے عورت گھر سے قدم نہیں نکال سکتی ہے۔ اس دور کی بات ہے جب میرے اور آپ کے پیغمبر باحیات تھے کہ باپ اپنی بیٹی کو لاڈ و پیار سے پالتا ہے، بڑی محبتوں سے پروان چڑھاتا ہے، پرورش کرتا ہے۔ پرورش کرنے کے بعد جب بیٹی اس لائق ہو جاتی ہے کہ اس کی شادی کر دی جائے، اسے اچھے رشتے سے منسلک کر دیا جائے، باپ کو فکر ہوتی ہے کہ میری بیٹی اب اس لائق ہو چکی ہے کہ میں اسے نکاح کر دوں، اس کے لیے ایک اچھے لڑکے کا انتخاب کر دوں۔ باپ نے لڑکا تلاش کرنا شروع کیا، چونکہ اسلامی ماحول میں پلنے والی ہو چکا ہے۔ اے میرے پروردگار عالم، میرے باپ کو شفایابی دے دے۔ بیٹی رو رو کر کے باپ کے لیے دعائیں کر رہی ہے، وقت گزرتا چلا جا رہا ہے، باپ کی طبیعت اور بگڑتی چلی جا رہی ہے، باپ کی طبیعت جب ارزانہ بگڑ گئی، باپ نے پھر بیٹے کو بلایا، کہا آخری وقت آ رہا ہے، جاؤ جا کر کے میری بیٹی کو بلا لاؤ، ایک مرتبہ میں اپنی بیٹی کا چہرہ دیکھ لوں، اور دیکھنے کے بعد مجھے تسلی ہو جائے گا، پھر میری روح نکل جائے گی، میں آرام سے موت آرام کے ساتھ جو ہے موت کو گلے لگا لوں گا۔ باپ نے پھر بیٹے کو بھیجا، بیٹا جاتا ہے، بہنا سے عرض کرتا ہے، بہنا باپ کی آخری وقت آ چکا ہے، خوشیاں لے رہے ہیں، تمہیں یاد کر رہے ہیں، کھانا پینا چھوڑ دیا ہے، اے میری بہنا چلو ایک مرتبہ چلو باپ کو دیکھ کر کے آ جانا، شاید ہو سکتا ہے تمہارا انتظار کر رہا ہے، اس کی روح نہیں نکل رہی ہے، آنکھیں کھلی ہے، تمہاری راہ دیکھ رہی ہے، میری بہنا چلو باپ کا حکم ہے، چلو چل کر کے باپ کو دیکھ لو۔ بہنا کہتے ہیں میرے بھائی نہیں، نبی کا فرمان ہے، نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تک تمہارے شوہر اگر تمہیں اجازت نہ دے دے تب تک تم اپنی شوہر کی گھر سے قدم نکالنا تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ میں تو نبی کی فرمان پہ عمل کر رہی ہوں، نبی کے فرمان کو نہیں ٹھکرا سکتی ہے۔ اے میرے بھائی جاؤ جا کر کے باپ سے کہہ دینا کہ میں بغیر شوہر کی اجازت کے میں گھر سے قدم نہیں نکال سکتا جب تک میرا شوہر گھر نہ آ جائے۔
जब तक मेरा शौहर घर ना आ जाए तब तक मैं अपने कदम को नहीं निकाल सकती है। जाओ जा करके मेरे बाप को कह देना भाई मायूसी के आलम में लौट रहा है, आंखों में आंसू लिए लौट रहा है। बाप रास्ता देख रहा था शायद मेरी बेटी आ जाए, लेकिन मेरी बेटी नहीं आई। आकर के सारा माजरा सुनाता है अब्बू जान वो बहना नहीं आएगी जब तक उसके शौहर का इजाजत न मिल जाए, उसके शौहर जब तक उसे हुक्म न दे दे। उस वक्त फोन और मोबाइल का दौर तो था नहीं जो फोन पे पूछ लिया जाए, इजाजत ले लिया जाए। अब जो है आखिरी वक्त आ चुका है, बाप हिस्सियां लेता हुआ है। तीसरी मर्तबा जब भी आता है, तीसरी मर्तबा भी भाई वापिस आता है, बाप आखिरी लम्हात है। अब जो है सांस रुकने लगते हैं, सांस जो है रुकने लगते हैं, हिस्सियां गले में आकर के अटक जाती है। रास्ता देखते देखते मेरा आखिर बाप का इंतकाल हो जाता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बाप का इंतकाल हो जाता है, जब बाप का इंतकाल हो जाता है पूरे मोहल्ले में कोहराम करता हो जाता है। तो बेटी को खबर होती है तेरा बाप